अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में वो ड्रामास हैं जिन्हें देखकर संजीदा से संजीदा इंसान भी इमोशनल हो जाता है, क्योंकि इसमें कुछ अलग ही बात है। वो ख़ास बात आपको ड्रामास देखने के बाद ही मालूम होगी। वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए, ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल दामसा बच्चों से बदसलूकी, बच्चों से भीख मांगने के मौजू पर बेहद इमोशनल ड्रामा है। जब आप सड़कों पर निकलते हैं तो आपके रास्ते में कितने भिखारी पैसे मांगने आते हैं। मुझे यकीन है कि बहुत से हैं, लेकिन सितम ज़रीफ़ी तो ये है कि ये भिखारी एक पूरा नेटवर्क चलाते हैं, जिसके लिए वो बच्चों को इस्तेमाल करते हैं। वो बच्चों को अगवा करते हैं, उनके जिस्म के अज़ा काट देते हैं, उनके साथ बदसलूकी करते हैं, उनकी इस्मत दरी करते हैं या उन्हें दुखी नज़र आने के लिए ज़ख्मी करते हैं, उन्हें सड़क के भिखारी बना देते हैं। ड्रामे में अरीजा यानी कि नादिया जमील के साथ भी ऐसा ही होता है। इनकी बेटी को स्कूल से वापस आते हुए अगवा कर लिया गया था। जब इसने अपने बच्चे के मामले में पूछताछ शुरू की तो उसकी दुनिया ही उलट पलट हो गई। उसके बच्चे को अगवा के हर कदम पर सामने आने वाली तफसीलात ने हिला कर रख दिया। वो बेबस महसूस करती है। उसके शौहर का किरदार शहूद अलवी ने मूसा के तौर पर अदा किया है। ड्रामा सीरियल कश्फ राव ने ख्वाब और पेशीन गोई के मुतालिक एक इमोशनल ड्रामा है। कश्फ एक रूहानी शख्सियत होती है। वो अपने और अपने प्यारों के बारे में ख्वाब देखती है, सच निकलते हैं और फिर उसके वालिद को मुस्तकबिल के अंदाज़ा लगाने की सलाहियत का पता चल जाता है, तो वो एक लालची बाप की तरह रिएक्ट करते हैं और फिर उसे एक कारोबार में तब्दील करने का फ़ैसला करते हैं। कश्फ का एक चचाजाद मंगेतर भी है। उसका प्यार वजदान यानी कि जुनैद खान कश्फ की मोहब्बत में दीवाना है और कश्फ को अपने वालिद के मज़मूम इरादों से बचाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। ये कहानी बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसे हीरा मानी और जुनैद खान ने परफॉर्म किया, लेकिन हैरत की कहानी ये है कि कश्फ के डरावने ख्वाब ने हकीकत का रूप धार कर लोगों को डराना शुरू कर दिया। ड्रामा सीरियल समी एक जज्बाती ड्रामा है। एक्शन, एडवेंचर, थ्रिलर, कुछ ही वक्त में ये ड्रामा फेमस हो गया। अदनान सिद्दीकी, मावरा हुसैन, सानिया सईद की कास्ट पर मबनी ड्रामा समी एक हैरत अंगेज़ प्लॉट के गिर्द घूमता है और पाकिस्तानी अवाम के जहनों में डूबे हुए बहुत से संगीन माशरती उसूलों को ज़ाहिर करता है। ये हमारे माशरे में ख़वातीन की पस्त हैसियत और बेटों के साथ लोगों के जुनून का बुनियादी मसला ज़ाहिर करता है। मावरा हुसैन बहैसियत समी एक बेहतरीन मिसाल है कि किस तरह कुछ मर्द अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए उनका इस्तेमाल करते हैं। इन्होंने एक ऐसी लुक पेश की जिससे किसी भी तरह के ड्रामा सीरियल को न सिर्फ लोग दिलचस्पी से देखते हैं, बल्कि उससे सबक भी हासिल करते हैं। ड्रामा सीरियल हमसफ़र एक इमोशनल ड्रामा है जिसमें मियाँ बीवी को बहुत साल जुदाई का सामना करना पड़ता है। स्टार कास्ट माहिरा खान, फवाद खान, नवीन वकार पर मुश्तमिल है। टॉप पाकिस्तानी ड्रामास की फहरिस्त में यकीनन हमसफ़र शामिल है। ये पाकिस्तान के मशहूर सीरियल्स में से एक है। मोहब्बत का मसलस, जहाँ एक लड़की एक अमीर आदमी से मिलती है और घर वालों को ये रिश्ता पसंद नहीं आता, मगर फिर भी शादी हो जाती है। लड़की का किरदार सामने आता है जिससे उसकी मासूमियत, लगन और खिरत की नरम मिजाजी का पता चलता है, पर उसकी मासूमियत को लेकर उसके लिए बहुत सारी साजिशें की जाती हैं। शायकीन ने इस ड्रामे की भरपूर अदाकारी, कहानी और मौसीकी की वजह से इसे पसंद किया। इसने 2013 में लक्स अवार्ड हासिल किए। 2013 और 12 में बेहतरीन ड्रामा सीरियल, हिदायतकार और अदाकारा के लिए पाकिस्तानी मीडिया अवार्ड से भी नवाजा गया। ड्रामा सीरियल सफ़र तमाम हुआ एक इमोशनल ड्रामा सीरियल है जो हम टीवी पर ऑन एयर हो रहा है। पहले किस्से ड्रामे में ख़ानदानी ताल्लुकात को मुख्तलिफ अंदाज में पेश किया गया जो फ़ौरी तौर पर हमारी तवज्जो अपनी जानिब खींच लेते हैं। रिजा वो पहला किरदार है जिसने नाज़रीन की तवज्जो अपनी जानिब मबसूल की। वो माजूरी का शिकार है, अपने रवैये में बहुत मासूम और बच्चों जैसी है। रिजा की परवरिश खाला यानी कि समीना अहमद ने की है, एक औरत जिसके अपने 2 बेटे जमाल यानी कि सैयद जबरान और समी यानी कि अली रहमान खान हैं।
رچا کے والد نے خاندان چھوڑ کر دوسری شادی کر لی۔ وہ نے دوسرے بھائی کی بیٹی انوشے یعنی کہ مدیحہ امام کی بھی پرورش کرتی ہے، جو ان کے ساتھ رہتی ہے، لیکن ایک موسیقار ہے جو طوائف کلچر سے بہت زیادہ وابستہ تھی اور جذباتی اور ذہنی طور پر اب وہیں رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل لاپتہ ایک ایموشنل ڈرامہ سیریل ہے۔ عائزہ خان، سارہ علی خان، رحمان خان اور گوہر رشید کی ایک بہت مشہور کاسٹ پر مشتمل لاپتہ ایک نامکمل محبت کی کہانی ہے اور اس کے بعد آنے والا غم ہے۔ یہ ڈرامہ لکھا اور ہدایت کاری دونوں خضر ادریس نے کیا۔ یہ ایک عورت کی کہانی کے گرد گھومتی ہے۔ فلک اپنی سچی محبت کے لیے انتظار اور مصائب کا انتظار کرتی ہے۔ جب اس کی زندگی کا پیار جو اس کا کزن شمس ہے لاپتہ ہو جانے پر اس کی کزن گیتی اور اس کے لیے مشکلات پیدا کرنے میں کس طرح کردار ادا کرتا ہے، یہاں تک کہ قتل کے نتیجے میں پھنسائی بھی جاتی ہے، مگر یہ صرف ایک الزام ہوتا ہے۔ ڈرامہ ایک بے حد جذباتی کہانی لیے ہوئے ہے۔ ڈرامہ سیریل دل نا امید تو نہیں ایک ایموشنل سٹوری لائن ہے۔ ڈرامہ سیریل کش فاؤنڈیشن نے پروڈیوس کیا ہے اور آمنہ مفتی نے تحریر کی ہے۔ دل نا امید تو نہیں میں مرکزی کرداروں میں یمنا زیدی، وہاج علی، فجر خان، ونیتا ملک، محمد سدون اور اسبا خان شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی بچپن سے لے کر جوانی تک 3 لوگوں کی زندگی کے گرد گھومتی ہے جو زندگی کے کسی نہ کسی مرحلے پر اسمگل ہو جاتے ہیں۔ اس میں ان کا اپنا کوئی قصور نہیں ہوتا، مگر یہ پلاٹ کچھ سنگین مسائل پر روشنی ڈالتا ہے، بشمول غیر قانونی انسانی اسمگلنگ، مردوں پر مبنی معاشرے اور بچوں میں پولیو کے اثرات وغیرہ جیسے جذباتی مسائل کو دکھایا گیا۔ یہ ڈرامہ سیریل محبت کی ایسی کہانی ہے جو دھوکے اور اس کے نتیجے میں ہونے والے نقصان پر پچھتاوا ہے۔ یہ سیریل اندھے اعتماد اور جلدی میں کیے جانے والے فیصلوں کی زندگیوں اور خاندانوں پر مرتب ہونے والے منفی اثرات کو اجاگر کرتی ہے۔ یہ کہانی مایا فارس اور سیف ٹیپو اور مزینہ کے گرد گھومتی ہے۔ مایا اور فارس کی شادی شدہ زندگی اس وقت تک خوشیوں سے بھری نظر آتی ہے جب تک مایا فارس پر طلاق کے لیے دباؤ نہیں ڈالتی۔ مایا کا سابقہ بوائے فرینڈ سیف اور مزینہ اسے جھوٹ کے جال میں کچھ ایسے جکڑتے ہیں کہ وہ انہیں سچ مان کر اپنی زندگی تباہ کر بیٹھتی ہے۔ ڈرامہ سیریل تو دل کیا ہوا کے نمایاں اداکاروں میں عائزہ خان، زاہد اقبال، سمیع خان، عمران اشرف، عثمان پیرزادہ، فرح شاہ، ہاجرہ یاسمین، ہاجرہ خان اور ہیرا حسین شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل اور انگریزہ ایک ایموشنل اور جذباتی کہانی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں فرما بردار خواتین، زہریلی مردانگی کے بارے میں بات کی گئی ہے جس نے ہمارے معاشرے کو صدیوں سے اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے اور یہ سب ابھی بھی جاری ہے۔ یہ ڈرامہ اپنی ہیروئن سسی کو پیش کرتا ہے جسے سجل علی نے ایک محور کے طور پر پیش کیا جس پر ڈرامے کی ساری بیس کھڑی ہے۔ وہ مردانہ انا کی نفی کرتی رہتی ہے کہ وہ مردوں کی نظر میں مضبوط اور عیبدار ہے، جو اس جوہر کو موہ لیتی ہے جو عورت کو مضبوط بناتی ہے اور ایک تحریک بنی رہتی ہے۔ وہ ایک مضبوط اور مربوط شخصیت بننا چاہتی ہے مگر مردوں کا معاشرہ اس کے ساتھ ایک الگ ہی سلوک کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل باغی ایک حقیقی ایموشنل داستان ہے۔ یہ باغی سب سے بڑے ایموشنل ڈراماز میں سے ایک ہے جو ہمیں متنازع مرحومہ فوزیہ عظیم اور قندیل بلوچ کی کہانی سنا کر کچھ واقعی سنگین معاشرتی الجھنوں کو بے نقاب کرتا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ لوگ کس طرح سادہ لوگ خواتین کے ساتھ ہیرا پھیری کرتے ہیں جنہیں اس بات کی زیادہ سمجھ نہیں ہے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ ڈرامے میں انہیں بھی دکھایا گیا جہاں خاندان ایک عورت کی آمدنی سے لطف اندوز ہوتا ہے اور اس کے لیے برا سلوک بھی تیار کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میں آپ ایک سنسنی خیز اور ایموشنل کہانی دیکھیں گے، خاص کر ڈرامے کے اینڈ سینز کچھ زیادہ ہی ایموشنل ہیں۔ آپ کو یہ ڈرامہ سیریلز کی لسٹ کیسی لگی ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آپ کا پسندیدہ ڈرامہ کون سا ہے؟ اپنے خیالات کا اظہار کامنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے۔